अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं उर्दू नॉलेज चैनल। दोस्तों, आपने कुरलुस उस्मान ड्रामा में उस्मान के बेटे ओरहान और अलाउद्दीन का किरदार देखा है। बाज़ मौरखीन के मुताबिक अलाउद्दीन उस्मान का बड़ा बेटा था और बाज़ मौरखीन के मुताबिक ओरहान उस्मान गाजी का बड़ा बेटा था। मगर तमाम मौरखीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि उस्मान गाजी के बाद ओरहान गाजी ही हुक्मरान मुकर्रर हुआ और सुल्तान का लक़ब अख्तियार किया। अलाउद्दीन अपने भाई ओरहान का वज़ीर था। इस वीडियो में बात करेंगे सुल्तान ओरहान के दौर में अलाउद्दीन की बनाई हुई नई फ़ौज यानी चरी फ़ौज के मतलब। ये फ़ौज कब बनी, कितनी ताकतवर थी और इस फ़ौज में मुसलमानों की बजाय क्रिश्चियन लड़कों को क्यों लिया जाता था और इस फ़ौज को सुल्तान महमूद सानी ने क्यों ख़त्म किया। सुल्तान ओरहान ने अपने भाई अलाउद्दीन के मशवरे से अपनी मुमलिकत में ऐसे कवानीन जारी किए जिससे सल्तनत को इस्तेहकाम मिला। सुल्तान ओरहान के दौर तक ये दस्तूर था कि बहादुर जंगजू सरदारों को मुल्क के छोटे छोटे इलाके बतौर जागीर दिए जाते थे। इन जागीरों का सरकारी महसूल या लगान यही था कि ज़रूरत के वक्त बादशाह के तलब करने पर मुकर्ररा तादाद की फ़ौज लेकर बादशाह के साथ मैदान जंग में दादे शुजात दें और जंग के ख़त्म होने पर फ़ौज मुंतशर होकर अपने अपने मस्कन की तरफ चली जाए। जो लोग एक वक्त में काश्तकार या चौपान होते थे, दूसरे वक्त में मुसल्ला सिपाही नजर आते। जो सरदार एक वक्त में ज़मींदार या जागीरदार होता, दूसरे वक्त में वही सिपा सलार होता था। मगर अलाउद्दीन ने इस निज़ाम को तब्दील किया और एक बाकायदा फ़ौज तैयार की। अलाउद्दीन ने अपने भाई को समझाया कि बड़े बड़े जागीरदार जो बड़ी बड़ी फ़ौज के मालिक होते हैं, सल्तनत के लिए ख़तरा बन जाया करते हैं और हमारे मुखालफिन से गठजोड़ करके हमारे मुखालिफ बन जाते और बगावत पर उतर आते हैं। इसलिए मुनासिब ये है कि क्रिश्चियन कैदियों और क्रिश्चियन रियाया में से नौजवान और नो उम्र लड़कों को लेकर सल्तनत खुद इनकी परवरिश करे और इनकी तरबियत की जिम्मेदार बने और इनको इस्लामी तालीम देकर और मुसलमान बनाकर एक फ़ौज बनाई जाए। ये फ़ौज ख़ास शाही फ़ौज समझी जाए। इन लोगों से बगावत की मुतलक तवक्को ना होगी और इन नौ मुस्लिम नौजवानों के अजीज़ो अकरबा भी यकीनन सल्तनत की मुखालफत पर हरगिज़ आमादा ना होंगे। जब इस पर अमल दरामद शुरू हुआ और कई हज़ार क्रिश्चियन लड़के लेकर इनकी तालीम शुरू की गई तो इन लड़कों की इज़्ज़तो अज़मत और शानो शौकत को देखकर क्रिश्चियंस ने खुद कोशिशें करके अपने नो उम्र लड़कों को यानी चरी फ़ौज में दाखिल करवाना शुरू कर दिया। इब्तदा में जब तकरीबन 2000 नौजवान तलीम तरबियत हासिल करके फारिग हुए और सुल्तान के बॉडीगार्ड मुकर्रर किए गए तो सुल्तान इनको लेकर एक बुज़ुर्ग सूफ़ी की खिदमत में हाजिर हुआ और इनसे दुआ चाही। इस वली कामिल बुज़ुर्ग ने एक नौजवान के शाना पर अपना हाथ रखकर इस फ़ौज के लिए दुआया कलमात कहे जो कामयाबी के लिए एक नेक फाल समझी गई। ये सब के सब नहायत सच्चे पक्के मुसलमान और सबसे ज़्यादा असलहा से आरास्ता और शाही फर्जंद करार दिए गए। इस फ़ौज का नाम यंग चरी फ़ौज यानी चरी फ़ौज मशहूर हुआ। इन लोगों को अपने अजीज़ों रिश्तेदारों से कोई तल्लक ना रहता था और वो सब के सब इस्लाम के सच्चे पक्के खादिम होते थे। इस अजीबो गरीब किस्म की फ़ौज ने सरदारों और जागीरदारों की बगावत के ख़तरे को सलातीन तुर्किया के लिए बिल्कुल ख़त्म कर दिया था। कुछ लोग यानी चरी फ़ौज की निस्बत ये ख्याल करते हैं कि वो क्रिश्चियन पर एक जालमाना टैक्स था कि इनके बच्चों को इनसे ज़बरदस्ती छीन कर मुसलमान बनाना और फिर क्रिश्चियन के ही मुकाबले पर इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन हकीकत इससे मुख्तलिफ है। यानी चरी फ़ौज जिस शानो शौकत के साथ रहती और जिस तरह सुल्तान की मंजूर नज़र थी, इसको देख देख कर क्रिश्चियंस को खुद ख्वाहिश पैदा होती थी कि अपने बेटों को सुल्तानी तरबियतगाह में दाखिल करवा दें, क्योंकि वो जानते थे कि यानी चरी फ़ौज में दाखिल होने के बाद हमारे बच्चों को किसी किस्म का कोई उज़र नहीं पहुंचाया जा सकता और इनकी तरफ कोई आंख भरकर नहीं देख सकता। यही वजह थी कि सालाना भर्ती के मौका पर बिला जबरो इकरा यह तादाद पूरी हो जाती थी और बाज़ उम्मीदवारों को वापस करना पड़ता था। ये यानी चरी फ़ौज एक जदीद फ़ौज थी। इस फ़ौज में वज़ीर अलाउद्दीन ने बहुत ज़्यादा इस्लाहात की, फ़ौज की वर्दियाँ मुकर्रर की, इनको तादाद के एतबार से मुख्तलिफ़ हिस्सों में तकसीम करके पाबंदे आइन बनाया, प्यादा और सवारों की अलग अलग फ़ौजें बनाई और इनके अलावा रज़ाकारों के लिए भी कानून बनाया। यानी चरी फ़ौज ने बहुत ज़्यादा फतूहात हासिल की और यानी चरी फ़ौज के ज़रिए सल्तनत उस्मानिया को बहुत ज़्यादा अरूज मिला।
مگر یہی ینیچری فوج جن کی شجاعت اور وفاداری پر سلطنت عثمانیہ کی قوت کا مدار تھا اور جنہوں نے اول 3 صدی میں سلطنت کی حدود کو ایشیا، یورپ اور افریقہ کے وسیع رقبوں تک پہنچا دیا تھا، سلطان محمود ثانی کے دور میں خود سلطنت کے لیے ایک مستقل اور زبردست خطرہ بن کر رہ گئی تھی۔ روس سے جو لڑائیاں ہوئیں یا سرکش بادشاہوں کے مقابلہ میں جو لڑائیاں ہوئیں، ان میں ینیچری میں پہلی سی قوت نہ رہی۔ ینیچری فوجی نظم و ضبط سے خالی ہو چکی تھی، ینیچری ہر اصلاح کے مخالف تھی۔ دشمن کے مقابلہ میں ان کے قدم نہ جمتے تھے، مگر بغاوت اور سرکشی کے ذریعے اپنی قوت کا مظاہرہ کرتے، سلطان پر دباؤ ڈال کر جس کو چاہتے وزارت پر مأمور کروا لیتے اور جس کو چاہتے معزول کروا کر قتل کر دیتے۔ قسطنطنیہ کے باشندے ان سے خوف زدہ رہتے تھے۔ ان کی سرکشی کا تجربہ محمود ثانی سے قبل بھی متعدد سلاطین کو ہو چکا تھا، مگر سلطنت میں امن و امان کے لیے ینیچری فوج کو برداشت کرتے رہے۔ سلطان محمود ثانی کے دور میں ینیچری فوج کی بغاوتیں دن بدن بڑھتی جا رہی تھیں اور سلطان محمود ثانی نے ینیچری فوج کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کا عزم کر لیا۔ اس کے لیے وہ پہلے ہی سے درپردہ تیاریاں کر رہا تھا۔ اس نے رفتہ رفتہ توپچیوں کی فوج بڑھا لی تھی۔ اس میں انہی اشخاص کو افسر مقرر کیا تھا جن کی وفاداری پر اعتماد کیا جا سکتا تھا۔ ینیچری فوج اتنی مضبوط تھی کہ ان کو بآسانی ختم نہ کیا جا سکتا تھا۔ محمود نے افسروں اور علماء کو اپنا خام خیال بنا لیا اور محمود نے مفتی اعظم کے عہدہ پر ایک ایسے شخص کو مقرر کیا جو اس کے ہم خیال تھا۔ ان تیاریوں کے بعد محمود نے وزراء اور علماء کی ایک مجلس منعقد کی جس میں یہ قرارداد منظور ہوئی کہ کفار پر غالب آنے کے لیے ضروری ہے کہ عثمانی فوجیں از سر نو باقاعدہ منظم کی جائیں۔ اس کے بعد تمام حاضرین مجلس کے دستخطوں سے ایک فتویٰ اس مضمون کا شائع کیا گیا کہ ینیچری کے ہر دستہ سے سپاہیوں کی ایک معین تعداد جدید فوجی قواعد سیکھنے کے لیے بھیجی جائے۔ اس فتوے سے ینیچری میں بڑی برہمی پھیلی اور انہوں نے قوات میدان میں جمع ہو کر اپنی شوربے کی دیگیں الٹ دیں، جو گویا بغاوت کا اعلان تھا، اور ینیچری فوج خاص وزیروں کے قتل کا مطالبہ کرتی ہوئی سلطانی محل کی طرف بڑھی۔ محمود مقابلہ کے لیے تیار تھا۔ اس نے علم نبوی کو اپنے ہاتھ میں لے کر بلند کیا اور تمام مسلمانوں کو بادشاہ وقت اور امیر المومنین کی حمایت کے لیے بلایا۔ اس علم کو دیکھ کر لوگ جوک در جوک اس کے گرد جمع ہونے لگے۔ فوراً ہی توپچیوں کی فوج اور دستے جو اس وقت موجود تھے موقع پر پہنچ گئے۔ جو ہی ینیچری فوج سڑکوں میں داخل ہو کر محل کی طرف بڑھنے لگی، توپچیوں نے گولہ باری شروع کر دی۔ ینیچری گولوں کی تاب نہ لا سکے اور پسپا ہوئے میدان میں اکٹھے ہو کر تھوڑی دیر اپنی بندوقوں سے بڑی بہادری کے ساتھ مقابلہ کرتے رہے، لیکن گولوں سے تنگ آ کر انہیں وہاں سے بھی ہٹنا پڑا اور اب انہوں نے اپنی بارکوں میں جا کر پناہ لے لی اور وہاں بہت جم کر مقابلہ کیا۔ محمود نے تمام توپیں بیرکوں کے سامنے لگوا دیں اور مسلسل گولہ باری ہونے لگی۔ تھوڑی دیر میں تمام بارکیں جل کر برباد ہو گئیں اور ینیچری کا ایک ایک سپاہی ہلاک ہو گیا۔ قسطنطنیہ میں جتنے ینیچری اس طرح مارے گئے، ان کی تعداد 4000 بتائی جاتی ہے۔ ان کے علاوہ ہزاروں جو سلطنت کے مختلف حصوں میں تھے چن چن کر قتل کر دیے گئے اور یہ پوری فوج بالکل ختم کر دی گئی، یہاں تک کہ ان کا نام بھی سرکاری دفتروں سے مٹا دیا گیا۔